उमर हयात नामी लड़के का तस्करा आपके घर में हुआ? नहीं, कभी भी नहीं हुआ। कभी बच्ची ने आपसे या आपकी अहलिया से बात की हो? नहीं, माँ ने भी से पूछा, कभी नहीं हुआ। किसी से तो बात हुई होगी? नहीं। किसी सहेली से तो हुई होगी? नहीं, किसी सहेली से भी, वो भी आई है, उन्होंने कम से कम बता देना चाहिए था, कोई भी नहीं बताई। इनको भी इस बात मामलात में कुछ नहीं पता। क्या टिकटॉक जी कुछ समझती नहीं थी ना। असल में इतने सारे फॉलोअर्स हैं, उसी में कुछ ऐसे लोग भी होंगे, लेकिन उसको आइडिया ये नहीं होगा कि मतलब ये इस तरह की मेरे साथ हादसा हो सकता है। ये उसकी जो है एज ऐसी नहीं थी, मैच्योर एज नहीं थी, मैं भी इसीलिए शायद नहीं बताया, उसने कुछ समझी नहीं, वो डरती नहीं थी किसी से। अब एक सवाल सर, एक बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग कहते हैं और इस पर बहुत एक डिबेट भी है, हमारे यहाँ औरत पर इल्जाम लगाना बहुत आसान है और मामूल की बात है, वो चाहे विक्टिम हो चाहे वो, तो हम उसको उसके ऊपर फजूल बोलना मुनासिब समझते हैं। ये एक बड़ी तकलीफ की बात है। आपसे ये समझना चाहूँगा कि सना क्या उमर हयात के साथ कोई कोलैबोरेशंस करती रही है, कोई प्रोजेक्ट्स किए हैं? प्रोजेक्ट्स मेरे ख्याल में कुछ प्रोजेक्ट्स उसके साथ हुई होगी, उन्होंने कहीं से उठा के प्रोजेक्ट वो लेते, उधर से मेरे ख्याल में लेते थे, आगे इनको एग्जीक्यूट करने के लिए इस तरफ भेज देती थी, मुख्तलिफ लड़कियों को, सना को भी, किसी और को भी। तो अपना जो कमीशन जो भी होगा उसने अपना लग के बकाया जो है ना एग्जीक्यूट के लिए इस तरफ आ जाती थी। नहीं, सना ने उमर हयात को हायर किया था या उमर हयात ने सना को हायर किया था या किसी थर्ड पार्टी ने इन दोनों को हायर किया था? थर्ड सर इसका मुझे क्लियर आइडिया नहीं था इसका मुझे, लेकिन जो आ जाते थे मेरे ख्याल में इसी लड़के ही भेजते होंगे, क्योंकि लाहौर से जो माल आती थी यहाँ पे शायद वो भेज रहा होगा या कोई और भी हो सकता है, मुझे इसका आइडिया नहीं है। क्योंकि सामान आ जाते थे यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के कपड़े, मुख्तलिफ किस्म के वो उसके जो है ना पीआर पैकेजेस आ जाते थे। यहाँ पर आते थे, यहाँ पर आते थे, यहाँ से आगे सबलेट होते थे, यहाँ से आगे। बिल्कुल। कभी उमर और उसके ग्रुप के साथ ये सना या सना के ग्रुप के साथ उमर कहीं आउटिंग वगैरह के लिए भी गए? नहीं, कभी नहीं। इस्लामाबाद में ही या इस्लामाबाद से बाहर? नहीं सर, मैं आपको बता रहा हूँ, बच्ची हमारे नजरों में, हम खुद सवाल ही पैदा नहीं होता है। इतनी करीबी सहेलियों के घर में हम बच्ची को खुद छोड़ते थे, खुद लेके आते थे, हम इसी ग्रुप में कहाँ से छोड़ सकते हैं? हादसे के वक्त आप कहाँ थे? हादसे वक्त के वक्त मैं G91 में था, मैं गाड़ी ठीक करवा के उधर से वर्कशॉप में था उस टाइम। वर्कशॉप में थे? जी। आपको वहाँ फोन गया? वहाँ पे मुझे फोन आया। किसने किया फोन किया मुझे, जो नीचे मेरी जो है ये सिस्टर हैं, जो किराएदार हैं, उसी के भाई के साथ में, किराएदारों ने, नीचे वालों ने, उसी के भाई के साथ खड़ा था, उसी को कॉल आई। उसने मुझे बताया नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि घर में कोई इमरजेंसी है। मैं घर के नजदीक पहुंचा हूँ, वाइफ ने मुझे कॉल की है कि इस तरह कोई गोली। वाइफ कहाँ पर थी? वाइफ इधर ही थी, घर पे थी। हाँ, कोई गोली मार के चला गया, तो कहाँ लेके आऊँ उसको इमरजेंसी में। वालिदा भी घर पर हैं और बच्ची की फुफ्फो भी घर पर हैं। बिल्कुल इसी पोर्शन में इसी पे बैठे हुए थे, सामने वो बंदा इस तरह के। एक सेकंड, यहाँ कौन बैठा हुआ था? यहाँ पे मेरी फुफ्फी और मेरी वाइफ, बच्ची की फुफ्फो और आपकी अहलिया। ये सामने किचन है, ये बच्ची का कमरा है, ये आपका सिटिंग एरिया, यानी इस घर में इस फ्लोर पे जिसपे आप रहते हैं एक कमरा है, एक कमरा ऊपर है, बस यही आपकी लिविंग स्पेस है। ये कमरा बच्ची इस्तेमाल करती थी। वालिदा यहाँ मौजूद है, बच्ची की फुफ्फो यहाँ पर मौजूद है, और ये उमर हयात यहाँ से एंटर होकर सीधा कमरे में चला जाता है। गोली मार के चले गए उनके सामने। उमर हयात घर से आगाह था क्या? लाजमी बात है, सोशल मीडिया में जो चीजें आती जाती है तो एड्रेस तो होता है सर सबके नहीं पास। घर के अंदरूनी हालात से कि मुझे कहाँ से कहाँ किस कमरे में जाना, हालात से मुझे आइडिया नहीं है। अंदरूनी हालात से उसको क्या पता चलता, कभी जिंदगी में आया नहीं है। मैं वही पूछ रहा हूँ ना, कभी जिंदगी में नहीं है। क्या आपकी अहलिया क्या बताती हैं कि उन्होंने क्या देखा, यहाँ क्या हुआ? आप तो घर पे नहीं थे, आपकी अहलिया थी और आपकी बहन थी घर पे। वही है सर जो बता रहे हैं, FIR में भी जो लिखा हुआ सेम ही है। जो यहाँ पे बंदा आया आगे फायर करके भाग के निकल गया, लेकिन बड़ी तसल्ली से जाता हुआ नजर आ रहा है, वो भागता हुआ दौड़ता हुआ उधर जाके फिर इधर से भाग के गया ना, फिर आगे जाके फिर
میرے خیال میں آرام سے گیا یا بھاگ کے گیا، وہ تو کیمرے کے نظر میں تو آیا ہوا، وہ مجھے آئیڈیا اس کا نہیں ہے. آپ پر ایک الزام لگتا ہے، آپ پر میں بات کر رہا ہوں جی جی کہ آپ کوئی ارب پتی آدمی ہیں جی. اور آپ کے پاس بہت سارے پیسے ہیں. اچھا. اور آپ نے اس حادثے کے بعد اس کیس کا رخ بدل دیا. اچھا. پہلے ہی چند گھنٹوں میں. اچھا. اور آپ نے، اب میں سوال اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ کا جواب مجھے، تاکہ آپ کا جواب مل سکے. اور آپ نے قاتل کوئی اور تھا اور سزا کسی اور کو دلوانے کی کوشش کی ہے. کسی اور نے آنر کلنگ کے نام پر یہ ظلم کیا ہے اور اس کو چھپاتے ہوئے کسی اور کو بلی کا بکرا بنایا ہے. لوگ کہتے ہیں آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں اور آپ نے وہ پیسے لگا کر سب کچھ خرید لیے. کتنے اربوں کے مالک ہیں آپ؟ سر آپ نے بذات خود یہاں پہ چل کے آئے ہیں تو میرے ایسٹ بھی آپ نے دیکھ لیا. 4 مرلے کا مکان ہے، وہ بھی کرائے کا، اس کا بھی ایک پورشن. اب میرے پاس کتنے ارب روپے ہوں گے آپ خود اندازہ لگا لیجئے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں کتنے ارب کا مالک ہوں یا کتنے کروڑوں کا مالک ہوں. ارب تو بڑی دور کی بات ہے، کوئی کروڑ کی بھی میرے لیے بہت بڑی وہ ہے. ملزم کا والد بھی یہ کہتا ہے کہ یہ ثابت کہاں سے ہوتا ہے کہ میرے بیٹے نے قتل کیا. وہ کہتے ہیں کہ اس چیز سے تو قطعی ثابت نہیں ہوتا. ایک ویڈیو میں وہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس سے تو یہ ثابت ہی نہیں ہوتا کہ میرے بیٹے نے قتل کیا. سر یہ کیس ابھی میں نے تو برآمد نہیں کیے، ایویڈنس یہ پولیس نے برآمد کی ہے. یہ حقائق پولیس سامنے لائی، آپ ان میں سے کوئی چیز بھی سامنے لائی کیونکہ آپ گھر پہ ہی نہیں تھے. گھر پہ یہ پولیس نے اس سے برآمد کی ہے، پولیس اس کے گھر پہ جا کے لے کے آئی ہے. پسٹل بھی برآمد کی، پسٹل بھی برآمد ہوا ہے، گاڑی برآمد ہوئی ہے، ساری چیزیں اس کے پولیس کے پاس موجود ہے. اب میں اس سے آگے بات نہیں کر سکتا. پولیس جانے اور ان کا کام اسٹیٹ کا جانے. کیس ہے، اسٹیٹ جانے. اور وہ آپ سے کسی نے رابطہ تو نہیں کیا ابھی تک کہ صلح صفائی کوئی معاملات؟ صلح صفائی کی طرح سے کوئی ایسا پوائنٹ آئے گا کہ جہاں پر باپ کہے کہ کوئی بات نہیں، میری بیٹی تھی مٹی کے نیچے چلی گئی تو اب میں صلح کر لیتا ہوں؟ نہیں، میں سوشل ورکر آدمی ہوں، میں زندگی بھر سوشل ورک کرتا رہا ہوں، لیکن یہ کیس ایسا نہیں ہے. یہ کیس اگر میرے کوئی انسیڈنٹ ہوتا، کوئی ایکسیڈنٹ اس گاڑی کے نیچے آ کے مر جاتے، میں تو اسی ٹائم معاف کر دیتا. میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ چاہتے ہوئے کیا، یہ چاہتے ہوئے کیا، اور اس کا ازالہ کوئی نہیں، اس کا معافی کوئی نہیں ہے. اگر میں معاف کروں گا، کل جا کے پھر دوسرے لوگوں کے بچوں کا کیا بنے گا؟ اور اگر آپ معاف کریں گے، مجھے معاف کیجیے گا ناظرین، اگر آپ معاف کریں گے تو شاید بچی کی ماں آپ کو معاف نہیں کرے گی. بچی کی ماں کیا، مجھے مطلب میں آپ کو حقیقت اتنے بتا رہا ہوں، سارے پبلک ہیں، اتنے سارے عوام ہیں، وہ مجھے لات نہیں ماریں گے؟ ان کو کیا جواب دوں جتنے میرے غم میں شریک ہوئے؟ اگر آج سارے پاکستان کے عوام اور سارے مشینریز میں یوز ہوئے، گورنمنٹ کے اتنے ضائع ہوئے معاملات. کچھ ضائع نہیں ہوا. یاد رکھیں یوسف بھائی، کچھ گورنمنٹ کا ضائع نہیں ہوا. ریاست کو آپ ہر سانس کے ساتھ ٹیکس دیتے ہیں، یہ ریاست آپ کی ماں کی طرح ہے، اور ماؤں کے بچوں پر احسان نہیں ہوا کرتے. یہ گیو اینڈ ٹیک ہے، یہ حقوق و فرائض کا ایک تعین ہے، بالکل ریاست کا اور عوام کا. لیکن پھر بھی آج جاتے جاتے آخری سوال، اگر آج ثنا یوسف یہاں سے یوں چلتے ہوئے اندر آتی ہے، پہلی بات کیا کہیں گے؟ یہ میں کیا کہہ سکتا ہوں سر، یہ تو قدرت کا معجزہ ہی ہو سکتا ہے. اور اگر اللہ یہ معجزہ کرتا ہے تو کیا کہیں گے؟ اس کا جو کہ اللہ کا شکریہ ادا کریں گے. لیکن یہ ایسا ممکن نہیں، کیونکہ انشاءاللہ العزیز اللہ کی عافیت کے ساتھ یہ حقیقی زندگی میں، اس فانی زندگی کے بعد اپنی بیٹی کے ساتھ ایک اچھے مقام پر ملیں گے. اور میری اللہ سے دعا ہے کہ یہ وہاں پر بھی ایک پراؤڈ فادر کے طور پر ان کی ملاقات ہو.